नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज के इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख्वाब के अंदर अनार को देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि जिस शख्स ने ख्वाब में अनार देखा तो इसकी ताबीर ये है कि अगर अनार मीठा हो और उसको लग रहा है कि यह अनार मीठा है तो फिर इसकी ताबीर ये है कि इस ख्वाब देखने वाले के पास माल है, ये मालदार है और इसने माल जमा कर रखा है। इसी तरह अगर कोई गैर शादीशुदा आदमी ख्वाब में अनार देखे तो इसकी ताबीर शादी से, निकाह होने से, औरत मिलने से भी दी जा सकती है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अनार देखा तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले का इलाका, शहर, उसका मोहल्ला और उसका मुल्क आबाद है, ये आबादी की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर ख्वाब में कोई अनार देखे तो इसकी ताबीर माल हासिल होने, माल मिलने से भी दी जाती है और लड़का पैदा होने से भी दी जा सकती है कि अनकरीब इस ख्वाब देखने वाले को माल मिलेगा। इसी तरह इसको ख्वाब देखने वाले को लड़का मिलेगा, इसका बच्चा पैदा होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अनार देखे तो इसकी एक ताबीर खास किस्म के तादाद, मखसूस तादाद में पैसे मिलने से भी दी जा सकती है कि उसको 1000 रुपए या हजारों रुपए या इसके अलावा उसको 10 की आदत के एतबार से 10 रुपए या 10 या 10,000 या 10 लाख तक की गिनती के हिसाब से इसको पैसे मिलेंगे या मालो दौलत की कोई गिनती वाली चीज मिलेगी। इसी तरह ख्वाब के अंदर अनार को देखना, ये देखने वाले की हालत के एतबार से भी मुख्तलिफ हो सकता है। अगर हाकिम, रईस, वजीर, अफसर, बादशाह ख्वाब में अनार देखे और वो उस अनार को तोड़ दे तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला हाकिम, बादशाह, रईस किसी इलाके को, किसी शहर को, किसी मुल्क को फतह करेगा। तो लिहाजा अनार का छिलका शहर के दरवाजों पर, उसकी दीवारों पर दलालत करता है। शहर के अंदर के दाने उसकी मखलूक और अंदर के बाशिंदों पर दलालत करता है और दानों के ऊपर जो बारीक झिल्लियां होती हैं ये उस शहर में मौजूद माल पर दलालत करता है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ये देखा कि उसने अनार का छिलका खाया है, अगर तो ख्वाब देखने वाला बीमार है तो फिर इसकी ताबीर यह है कि अनकरीब ये ठीक हो जाएगा, ये शिफा पाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अनार देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले को कहीं से कोई बंद संदूक मिलेगा, ऐसा माल मिलेगा, ऐसी चीज मिलेगी जो संदूक के अंदर बंद होगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अनार देखा तो इसकी एक ताबीर शहद की मक्खियों के छत्ते से भी दी जाती है कि ये ख्वाब के अंदर जो अनार देख रहा है ये बेदारी में कहीं से गुजरते हुए शहद की मक्खियों का छत्ता देखेगा, शहद की मक्खियों के छत्ते में हाथ डाल के शहद वहां से निकालेगा। या इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अनार देखे तो इसकी ताबीर सूरज देखने से भी दी जाती है कि अगर कई दिन से उसने सूरज न देखा हो तो वो सूरज देखेगा, या सूरज निकल ना रहा हो तो सूरज के निकलने की अलामत और निशानी भी है। इसी तरह ख्वाब के अंदर अनार देखना, इसकी ताबीर सोने चांदी से भी दी जा सकती है। अगर ख्वाब के अंदर अनार के दाने सफेद हों तो चांदी मिलेगी और अगर सफेद की बजाय सुर्ख हों तो फिर उसको सोना मिलेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अनार देखा तो इसकी एक ताबीर यह भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला किसी घबराहट का शिकार होगा। या इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अनार देखा तो इसकी एक ताबीर यह भी है कि ख्वाब देखने वाला किसी सफर पर जाएगा, उसको सफर दरपेश होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अनार देखे और बिल्कुल सलामत देखे और गैर शादीशुदा आदमी देखे तो फिर इसकी ताबीर यह है कि उसकी शादी, उसका निकाह किसी कंवारी औरत से होगा, ऐसी औरत से होगा जिसकी मोहर अभी तक किसी ने नहीं तोड़ी होगी। और अगर अनार टूटा हुआ कोई उसको दे या अनार टूटा हुआ देखे कि वो फटा हुआ है, अंदर से उसके दाने नजर आ रहे तो फिर इसकी ताबीर है कि इसकी शादी ऐसी औरत से होगी जो पहले से मुतलका है, बेवा है या उसकी किसी ने मोहर तोड़ दी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अनार देखा लेकिन वो अनार खट्टा है तो फिर इसकी ताबीर ये कि या तो इसको हराम माल मिलेगा या फिर इसकी एक ताबीर ये भी है कि इस ख्वाब देखने वाले को गम और परेशानी लायक हो सकती है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ये देखा कि उसने अनार बेचा है तो फिर इसकी ताबीर ये है कि अनार बेचने वाला ख्वाब के अंदर जो अनार को बेच दे या बेचते हुए देखे तो इसकी ताबीर ये कि ये ख्वाब देखने वाला दुनिया को तरजीह देता है, आखिरत की परवाह नहीं करता, दुनिया के धंधे में, दुनिया के कारोबार, पैसे में, दौलत में मुनहमिक है कि आखिरत को भुला बैठा है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ये देखा कि उसने अनार को नचोड़ा और अनार को नचोड़ कर उसका जूस पी गया तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला
اپنے آپ پر مال خرچ کرے گا، اپنا مال اپنے اوپر زیادہ خرچ کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں انار کا درخت دیکھا تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا شان والا آدمی ہے، مالدار ہے، عیالدار بھی ہے، بچے بھی ہیں، مال بھی ہے اور اس کی شان و شوکت بھی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی کاروباری، بزنس مین، تاجر آدمی خواب میں انار کا درخت دیکھے تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا برائیوں سے بچتا ہوگا، گناہوں سے کنارہ کش ہو کر نیکیاں کرتا ہوگا اور اس کی تجارت بڑھے گی، پھلے پھولے گی، خوب نفع ہوگا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں انار کا درخت دیکھا تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ کسی گھبراہٹ کا شکار ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں انار کا درخت کاٹ دے تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا قطع رحمی کا شکار ہوگا، قطع رحمی کرے گا، یعنی رشتہ داروں سے تعلقات توڑے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں انار کھائے اور وہ میٹھا ہو تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا محنت اور مشقت سے مال حاصل کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ایسا انار کھائے جو کھٹا میٹھا ہو، کھٹا بھی ہے ساتھ ساتھ میٹھا بھی ہے، کچھ انار ایسے بھی ہوتے ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو ایسا مال ملے گا جو مشکوک ہوگا، مشتبہ ہوگا، جس کے حلال اور حرام ہونے کا کوئی پہلو واضح نہیں ہوگا، حلال بھی کہا جا سکتا ہوگا، حرام بھی کہا جا سکتا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ انار کے درخت پہ چڑھا اور اس نے وہاں سے انار توڑا اور اس کو کھایا تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو خوبصورت بیوی ملے گی اور اس بیوی سے اس کو خوب نفع بھی ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس کے ہاتھ میں انار ہے اور اس انار سے وہ کھا رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ اگر خواب دیکھنے والا سرداری، وزارت، عہدے کا اہل ہے تو اس کو حکومت، سلطنت، ولایت اور وزارت، افیسری ملے گی اور کوئی نہ کوئی اس کو بڑا عہدہ ملے گا۔ اسی طرح خواب کے اندر انار کو دیکھنا، اس کی تعبیر خواب دیکھنے والے کی ہمت کے مطابق بھی دی جا سکتی ہے۔ جس قدر خواب دیکھنے والا باہمت ہوگا اس قدر اس کی تعبیر بہت اچھی آئے گی، اور جس قدر وہ ہمت کا کمزور ہوگا اس قدر اس کی تعبیر بھی اس کے حق میں کمزور اور بری آئے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ کسی نے انار کے دانے نکال کر اس کو دیے ہیں اور یا اس کو کہیں سے انار کے دانے پڑے ملے ہیں اور وہ میٹھے ہیں تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی رنج اور غم پہنچے گا۔ جس قدر زیادہ دانے اس کو نظر آئیں، زیادہ دانے ملیں، جس کا زیادہ دانے اس کو کوئی دے اس قدر اس کو رنج اور غم پہنچے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ اس کے سامنے انار ہے لیکن یہ نہیں پتہ چل رہا کہ یہ میٹھا ہے یا کھٹا ہے، اگر ایسا انار ہو جو مبہم ہو، غیر معلوم ہو، نامعلوم ہو اس کے کھٹے میٹھے ہونے کے بارے میں، تو اس کی تعبیر ہم میٹھے انار سے ہی دیں گے، یعنی اس کو میٹھے انار ہی شمار کر کے میٹھے انار والی تعبیریں ہی اس کے موافق آئیں گی۔ لہذا میٹھا انار، اس کی تعبیر حلال روزی، حلال رزق دی جاتی ہے، اور کھٹا انار حرام مال سے بھی دی جاتی ہے، غم اور پریشانی کے لاحق ہونے سے بھی دی جا سکتی ہے۔